बुशरा, सबसे पहले तो वेलकम आपको। थैंक यू। और दूसरा, आप इस टॉपिक के अंदर बताना चाहती हैं कि कितना अरसा चला लेती हैं ईद का गोश्त? एक तो पहले इसका मकसद तो समझे कर क्यों रहे हम ये काम, कुर्बानी का हुक्म क्यों आया था, लोगों में बांटे, वो जो नहीं खा सकते पूरे साल उनको दें, और जो माशाल्लाह कह रहे हैं लैंडलॉर्ड उनकी मुझे शक्ल दिखाएं। आप तो वैसे भी खरीद के खा सकते हैं, तो आपने ये मजाक में कहा है, वैसे मुझे यकीन है। आप करती हैं स्टोर? नहीं, स्टोर नहीं मैं करती। भाई बात ये कि मेरे घर इकबाल हुसैन साहब, उनको तो छुरी फेरने का एक बहुत रोमांस है उनका, बाकायदा बकरे को छुरी फेरने का? हाँ, बकरे को, बंदे को नहीं, बकरे को। और एक दफा मुझे ले गए वहाँ और मेरे से भी छुरी फेरवाई। मैंने कहा अगली दफा मैंने छुरी नहीं फेरनी, लेकिन खैर, तो वो दो मेरे बकरे होते हैं। लेकिन मैं क्या करती हूँ, क्योंकि कराची में कोई रिश्तेदार नहीं है, बच्चे भी बाहर चले गए हैं, तो मैं ज़्यादातर रखती हूँ पुलाव का कलेजी और भुना हुआ गोश्त। बाकी मैं इसको जमा नहीं करती, बांट बटा देती हूँ। कुकिंग आप खुद करती हैं? मैं पका लेती हूँ, लेकिन स्टोर करने वाला मजाक तो मुझे समझ नहीं आया। मगर मुझे ये बताइए बुशरा, सबसे पहले तो आपको मुबारक हो, अभी रिसेंटली आपकी सालगिरह गुजरी जिसको आपने बहुत पब्लिकली मुख्तलिफ शहरों में मनाया। बिल्कुल, लाहौर में मेरी बहन अस्मा की स्टूडियो ओपनिंग थी, उन्होंने भी मना लिया, फिर मैं किसी के घर गई, उन्होंने भी मना लिया। मैंने कहा सालगिरह मना के मुझे शर्म ही आ गई। तो आजकल अब क्या हो रहा है अदर देन सालगिरह? साल में एक आधा ड्रामा ही मेरे से हजम होता है। मैंने अभी शदाई चल रहा वो किया है, फिर मैंने वो जहन्नुम पर रास्ता जन्नत इकबाल साहब ने लिखा था, इकबाल हुसैन साहब ने एक ऐसे गेस्ट अपीयरेंस किया है। मैं 1.5 साल बाद मैंने ड्रामा किया। मैं ज़्यादा तो फिर बाहर बूर निकल जाती हूँ, बच्चों के पास गई, फिर कहीं इवेंट्स करने चली गई, मुख्तलिफ जगह पे बताती भी रहती हैं कि अब मैं यहाँ फिर रही हूँ और यहाँ वाले दोस्तों को मिल रही हूँ। अभी आई थिंक रिसेंटली आप कहीं कुछ अर्सा पहले ऑस्ट्रेलिया गई। बिल्कुल, मैं और नुमान गए थे। पहली दफा गई ऑस्ट्रेलिया? नहीं, पहले भी गई थी। हम इंडस हॉस्पिटल के साथ घूमते रहते हैं, उनके लिए फंड रेज करते हैं और लोग हमें प्यार करने के लिए आते हैं, फिर वो फंड्स देते हैं। ऑस्ट्रेलिया में नुमान साहब वैसे ही थे जैसे पाकिस्तान में होते हैं? हाय, मैं सदके जाऊं, अल्लाह उसको नजर ना लगे भाई। ऑस्ट्रेलिया में भी इतने बड़े बड़े डॉक्टर्स वो स्टेज पे खड़े, वो नुमान की नकलें उतारे थे, ये वाली ना, तो उसने दिया। माशाल्लाह, ही इज वन ऑफ हिज काइंड, मतलब वन ऑफ द फाइनेस्ट एक्टर्स। और दो मियाँ बीवी थे, बहुत बड़े डॉक्टर थे, नहीं उनकी डिग्रियाँ थी कि मुझे वो याद भी नहीं। तो आपस में वो दोनों डायलॉग बोल रहे थे, ये आप कैसे कर लेते हैं, जैसे वो नादिया ने कहा। अच्छा। इतना कोई माशाल्लाह वो प्ले उनका हिट हुआ, तो बड़ा अच्छा लगता है वहाँ बाहर दूर बैठे हुए हमारे हम वतन हमें प्यार करें। तो आजकल आप किससे सोशल मीडिया के ऊपर गुत्थम गुत्था हुई है? नहीं, गुत्था तो मैं उनसे होना नहीं चाहती, जो कि इस काबिल ही नहीं है कि मैं उनका गुत्थम ही हो जाऊँ उनके साथ। उनकी शक्लें इतनी बुरी हैं, लेकिन कभी कभी कुछ बातें ऐसी होती हैं जो बहुत बर्दाश्त करने के बाद थोड़ा सा कहना पड़ता है, हल्का सा मतलब कहना। अभी आजकल मुझे गुस्सा बहुत आया हुआ है। सुबह मैं अपने आप से कह रही थी कि अरे भाई, मेरी प्यारी हदीका कियानी जो हम सबकी प्यारी है, उसको अवार्ड मिला है, तो एक आदमी बकवास कर रहा है। ये लफ्ज मुझे टीवी पे बोलना पड़ा, पता नहीं क्या ही क्या कह रहे हैं लोग, बना रहे हैं इसके ऊपर कि तुम्हारा दिमाग खराब है। एक तो इतनी प्यारी आर्टिस्ट है, इतनी अच्छे काम करती है, सबको नजर आ रहा है, मैंने क्या बताना है। उसको सितारा इम्तियाज मिला है, तो वो बहुत वैल्यूबल है और वो सबको खुशी है बहुत। तो एक आदमी का दिमाग खराब है। मगर वो इसी तरह तो हिट होना था ना, क्योंकि उस आदमी की वैसे तो कोई जरूरत नहीं होनी। उसको तो लग रहा है कि कोई ठुड्डा लगे और किसी गटर में गिर के मर जाए। मतलब मुझे अपने पे इतना गुस्सा नहीं आया, मुझे आइडिया नहीं कि कौन आदमी है ये। उस आदमी ने ना इसके ऊपर भी 10 व्लॉग कर देने, तो मैं तो हदीका के ऊपर बर्दाश्त नहीं कर सकी कि। मगर ये खैर अब आपने नोटिस किया, हर चीज पे तो कमेंट करना, और हर किसी ने कर रहा है, और हर बंदा जो है वो अपने तौर पे एक क्रिटिक भी है, एक जर्नलिस्ट भी बन गया हुआ है, न जाने एक्टिविस्ट भी है। तो आप हर जगह तो नहीं अब नहीं, मैं हर जगह तो नहीं कहती। जब कहीं एक जगह ऐसी आती जैसे मेरी बारे में किसी ने जो भी कहा, तो मैं उनको एड्रेस नहीं करती हूँ, क्योंकि वो जाहिर है देयर नोबडी। और आप उनकी तस्वीर देखे तो वहाँ तोता चिड़िया बना होता है, खुद तो तस्वीर भी नहीं लगाने जोगे। तो अब पता नहीं वो कौन है, मैं उनका नाम लूँ तो उनको मैं मशहूर ही कर दूँ, ये नहीं मैं करती। लेकिन कहीं ना कहीं मैं रवैये के बारे में बात जरूर कर देती हूँ। जो भी साहब है, मुझे तो पता भी नहीं कौन है, हदायत उनको दे, जो भी हरकत कर रहे हैं। हम यहाँ पे अवाम से भी सवाल लेंगे, आपसे को पूछना चाहें तो हम देखते हैं कि वो क्या आपसे पूछना चाह रहे हैं। जी, कौन है पहले? अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो ये, मैं आपकी बहुत बड़ी फ़ैन हूँ और मेरी वालदा भी आपकी बहुत बड़ी फ़ैन है। आप हमारे मुल्क का सरमाया हैं। बहुत शुक्रिया। ये मुझे सबसे बेस्ट लगती है, आप हमारे मुल्क का सरमाया है, लेकिन आप स्विट्जरलैंड में नहीं है ना, आप दुबई में गई हैं, कराची में रहती, आप कराची में ही है सरमाया। जी, मेरा आपसे सवाल जो है वो ये है कि आपका कैरेक्टर था साइमा चौधरी का, जो कि सबका बहुत ज़्यादा पसंदीदा था किरदार। तो वो किरदार में जो है वो सिर्फ मज़ाहिया किस्म का था कि उसमें कोई संजीदगी का पहलू भी था? संजीदगी का पहलू उसमें हो ही नहीं सकता था। वो मोहम्मद अहमद ने जब पहला लिखा था ना आज़र की आएगी बारात, तो उन्होंने कहा कि एक ज़रा ओवर लाउड सी औरत है जो फैसलाबाद की डिज़ाइनर है, तो मैंने वैसा बना लिया उसको। फिर आगे से इन्होंने पकड़ लिया और फिर वो ज़ाहिर है कि बन गया था कैरेक्टर। हमने फिर उसको मिल के किया। तो ये वासे का कसूर है कि जो दोबारा नहीं आ रहा, और नदीम बेग का कसूर है जो वो सिर्फ हुमायूं की फिल्में बनाते रहते हैं। जी, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम उमामा है।
میرا آپ سے سوال ہے کہ آپ کی میمیکری میں سب سے زیادہ خاص آپ کو کیا بات لگتی ہے؟ آپ کی آواز، آپ کا انداز یا آپ کا ایکسپریشن؟ اب مجھے سب سے قریب ترین کیا لگتا ہے جو کچھ کیا تھا میں نے 4-5 لوگوں کا، آئی تھنک سلمیٰ آغا کا سب سے قریب ترین تھا. کچھ لک بھی میں ان کی طرح بنا سکی، کچھ آواز بھی ان کی طرح بنا سکی، اور وہ تو بڑی حسین ہے بھائی. میں نے بڑا زور لگایا تو خوبصورت تھوڑی سی بنی، تو وہ تھا آئی تھنک. اور میڈم نور جہاں کا بھی تھا، لیکن وہ میں اتنی حسین نہیں تھی جیسی کہ وہ تھیں. تو کچھ چیزیں تھیں جو قریب تھیں. مگر مجھے بتایا بشرا کہ کبھی کسی نے مائنڈ کیا تھا؟ نہیں، یہ پتہ کیا ہوا، دیکھیں ایک چیز اس کے بارے میں ابھی پچھلے دنوں بھی کچھ بات چیت ہو رہی تھی. تو جب یہ ہوا پہلی دفعہ سلمیٰ آغا صاحبہ کا، تو میں نے تو ظاہر ہے ایک ہوتا نا، ان کے بڑے بلانڈ بال تھے، ان کی گرین آنکھیں تھیں، میری تو شکل دور دور نہیں ملتی نا. تو ایک انہوں نے لڑکی بلائی تھی جو اس لک سے ملتی تھی، اس کے ایسے گولڈن بال تھے اور گرین آنکھیں گوری گوری سی. اس بیچاری کو نہیں آ رہا تھا، تو میں اس کو کر کے دکھا رہی تھی کہ ایسے کرو ایسے کرو. اب انور صاحب بھی پیچھے لگ گئے اور ڈائریکٹر بھی تھے، انہوں نے بھی بہت انسسٹ کیا. اسی طرح پھر انہوں نے دوبارہ سے کہا کہ مسرت نذیر، میں نے کہا دماغ صحیح ہے، میں تو نہیں کر رہی، میں پاگل ہوں. تو وہ بھی ایک اور حسین خاتون تھی. بڑا انہوں نے مجھے کہا، میں نے کہا بھائی میں نہیں کرتی. اینی وے وہ ہو گیا. جب لیا انہوں نے میڈم نور جہاں کا نام، میں کہا توبہ کرو، میں نے کوئی جوتے کھانے ہیں. پھر انور صاحب نے ان کو فون کر کے ان سے اجازت لی تھی. اچھا. ہاں جی، ایسے تھوڑی ہے منہ اٹھایا کسی کی کاپی کر دی، اچھی بری جیسی بھی ہے، تمیز ہوتی ہے ہر چیز کی. جی السلام علیکم، میرا نام شیری بختاور ہے. میرا کوشچن میم سے ہے کہ جب آپ کا ڈرامہ پی ٹی وی پہ آتا تھا تو ہم ایک فکس ٹائم پہ بیٹھ کے دیکھتے تھے، جبکہ آج کے دور میں ہم لوگ یوٹیوب پہ اپلوڈ ہو جاتا ہے تو زیادہ تر لوگ پریفر کرتے ہیں کہ ہم یوٹیوب پہ دیکھ لیں. تو آپ اس تبدیلی کو کیسے دیکھتی ہیں؟ دیکھیے تبدیلی میں بہت سی چیزیں چینج ہوتی ہیں، لیکن میں اس کو آؤٹ رائٹ ریجیکٹ نہیں کروں گی. پہلے پی ٹی وی ایک اور طرح کا میڈیم تھا، اور ابھی کمرشل ہے، تو جن کا بزنس ہے وہ بزنس ٹائپ کے ڈرامے بھی بناتے ہیں، پھر یوٹیوب پہ ڈالتے ہیں تاکہ پھر ظاہر ہے اس سے پیسے بنتے ہیں. آئی تھنک کوئی بری بات نہیں ہے، صرف اچھی بات یہ ہوتی کہ اگر ہمیں بھی یوٹیوب کی کمائی میں سے کچھ دیتا کوئی. مطلب کہ رائلٹی وغیرہ کا مذاق نہیں ہے. میرا ایک سوال ہے کہ آپ کیسے کہہ رہی ہیں کہ رائلٹی ایک بڑا پرٹیننٹ اب تو بہت زیادہ ہوتا جا رہا ہے ود یوٹیوب کی ایمرجنس. رائلٹی کے اوپر ہمارے اداکار اتنی بات ہی نہیں کرتے، وہ باقی تو ایکٹیوسٹ بن جاتے ہیں، مختلف مسائل کے اوپر اپنا کامنٹ کر دیں گے، اس پہ نہیں کرتے. کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پہ آپ کو خود اندر دیکھنا پڑتا ہے اور اپنے والے ناراض ہوئیں گے؟ یونٹی ہونی چاہیے. مثلاً اگر میں کہوں جی میں نہیں کر رہی، تو میری جگہ ایک سستی آنٹی مل جائیں گی، ٹھیک ہے، تو وہ کر لیں گی، کہیں گے پھر کیا ہوا، یہ تو مل رہا ہے نا جو بھی ہے، اس کو تو کر نہیں. لو. مگر اس طرح تو یہ معاملہ رکے گا ہی نہیں کبھی. نہیں رکانا کبھی بھی. ہم تو پی ٹی وی کے زمانے سے لگے ہوئے رائلٹی پہ. وہ اور بات ہے وہاں ہمیں 800 روپے ملتے تھے، بلکہ لیڈنگ رول کو تو اس میں سے رائلٹی 25 روپے مل ہی جاتی تھی کبھی، جو کہ ہم نے کبھی اس کو غور ہی نہیں کیا. اب جو حالات ہیں، چینلز کو سوچنا چاہیے، پروڈکشن ہاؤسز کو سوچنا چاہیے کہ جو یوٹیوب پہ ایسی باتیں کر رہے ہیں، کھڑے ہوئے کوئی مرغی کو دانہ دے رہا ہے تو کوئی کچھ، تو ان کے تو پیسے بن رہے ہیں. تو آپ سوچیں کہ ڈرامے سے کتنا پیسہ بن رہا ہوگا. اتنا بن رہا ہے کہ ہم گن نہیں سکتے. بالکل. اگر 5 کروڑ مثال کے طور پہ ایک سیریل نے لے لیا ہے، اس میں آرٹسٹ بھی ہے، پروڈکشن بھی ہے، فلاں بھی ہے، تو 20 کروڑ بنایا ہوگا اس میں سے، تو ہم بیچاروں کا کیا؟ اور ٹیکنیشینس کو کسی کو کچھ بھی نہیں ملتا ایکسٹرا. اس پہ لا بنانا چاہیے، لا، صرف ہماری رائے نہیں ہے. مزے کی بات بتاؤں تو ہالی ووڈ کے اندر بھی ایک بار ان کو پروٹیسٹ کر کے سٹرائک کرنی پڑی تھی، جس کے بعد ہالی ووڈ بند رہا تھا 8 سے 10 مہینے. ہونا یہ چاہیے. اور ایونچولی پھر جا کے وہ بہت سی چیزیں مانے تھے. بالکل ماننی پڑے ان کو. تاکہ یہ ایک بار تو کڑوا گھونٹ پینا پڑے گا، تو کوئی نہیں دے گا آپ کو لا کے. یونٹی نہیں ہے نا. یونٹی بالکل. بس بات یہ ہے کہ کوئی 4 لوگ نہیں مانیں گے تو 4 مان جائیں گے، تو پھر وہ کہیں گے یہ تو 50,000 مانگ رہا تھا، تو یہ تو 20 والا ادھر آ جاؤ، ہمارا کام ہو گیا. لیکن یہ پروڈکشن ہاؤسز کو سوچنا چاہیے اور اس پر ایک لا بننا چاہیے. سوری ٹو سے لا بنے گا تو وہ مجبوراً ہی ان کو ماننا پڑے گا. یہ قانون بننا چاہیے، اس میں ہمارا جو بھی پرسنٹیج بنتا ہے وہ ملنا چاہیے ہمارا. بالکل.